अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना सैयद अबू आला मदूदी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई अल अस्माउल हुस्ना, और इसको मुरत्तब किया है इन्होंने। इनका नाम लेना ज़रूरी था, मैं पढ़ी थी। मुरत्तब किया है अब्दुल वकील अलवी ने। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा अल्लाह का प्यारा नेक्स्ट नाम अल अलिय्यु, बुजुर्ग, बालादस्त। सूरह बकरा आयत 255। जैसे ही मैंने पहले आपको बताया कि हमारी ये जो आयत है 255, ये आयतुल कुर्सी का नंबर है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, और उसके अलावा और कोई भी ऐसा नहीं है जो हिफाजत कर सके। वहुवल अलियुल अज़ीम, और वही है जो बुजुर्ग है, बालादस्त है, आला है, ऊपर है। अल अज़ीम, अभी हम इसका आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे। इसी तरह सूरह हज की आयत 62 में, सूरह लुक़मान की आयत 30 में, सूरह सबा की आयत 23 में, और सूरह गाफिर में की आयत 12 में अल्लाह ताला बार बार कह रहा है हुवल अलियुल कबीर। और अलावा अजीज के इन सारी सूरतों के लुक़मान, सबा, गाफिर के अलावा सूरह शूरा में भी आयत 4 और 15, सूरह ज़ुखरुफ में भी आयत 4, सूरह निसा की आयत 34, सूरह मरियम की आयत 50 और 75 में भी यही इसमें इलाही बयां हुआ है। मतलब हर चीज से बाला और बरतर है, जिसके सामने हर चीज पस्त है, वो बरतर और अजीम है। यानी इससे बालातर और बुजुर्गतर है कि कोई उसका हमसर हो सके और उसकी ज़ात, सिफ़ात, इख्तियारात और हुकूक में से किसी चीज़ में भी हिस्सादार बन सके। वो इससे बहुत बाला और बरतर है कि किसी बशर से दरू, जिसे हम रूबरू भी कहते हैं, कलाम कर सके। इसी वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो से थे ना, जब हालांकि अल्लाह ने कलाम उनसे किया था, उन्होंने देखने की ख्वाहिश की थी, तो अल्लाह ने पर्दे के पीछे से ही कहा कि तुम उसकी ताब नहीं ला सकोगे। तो पर्दे के पीछे से ये हम कलाम हुए थे। और ये सारी जो सी अभी हमने हाशिए ऊपर जो पढ़े, अभी पढ़ के आए हैं, सूरह लुक़मान स्वाद हाशिया, अस्सूरा स्वाद हाशिया, अस्सूरा स्वाद हाशिया से ही है। अल्लाह ताला का अगला नाम अल अज़ीम, अलियुल अज़ीम। सूरह बकरा की आयत अल कुर्सी आयत 255 में अल्लाह ताला कहता है वह हुवल अलियुल अज़ीम। बस वही एक बुजुर्ग और बरतर ज़ात है। बुजुर्ग आप कह लें, आला जिसको हम कहते हैं, ठीक है। सूरह शूरा की आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला कहता है लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, कि लहू उसके लिए है, माँ जो कुछ फिस समावाति आसमानों में, व माँ और जो कुछ फिल अर्द जमीन में, वहू वलयुल अजीम, और वो बरतर और अजीम है। इसी तरह सूरह अल हाक़ा की आयत 33 में अल्लाह ताला कहता है कि इन्नहु, कि बेशक वही है, काना ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम। काना कहते हैं हो जाने, किसी चीज को होना होना, तो बेशक वही ही है। ला युमिनु, कि जो कोई मोमन कोई ईमान ही लेके आएगा, बिल्लाहिल अज़ीम, अल्लाह के साथ, या अल्लाह पर, अल अज़ीम जो कि अजीम है। तो ये ना अल्लाह बुजुर्ग और बरतर पर ईमान लाता है, ये मतलब हुआ इसका। इसी सूरह की एक और आयत, मतलब सूरह अल-हाक़ा की आयत 52 में अल्लाह ताला कहता है फा, फिर सभी, उसका क्या करना है आपने, सभी करनी है, उसकी तस्बीह करनी है। बिस्मी, नाम की, रब्बिकल, आप, आपका रब, मतलब हर एक इंसान को, मुझे भी अल्लाह ताला कहा कह रहा है, क्योंकि जहाँ पे भी मेल ज्यादा होते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर अकेले मेल हैं तो कहा चलेगा,
اور اگر ساروں میں سے ساری فیمیل اور ایک میل ہے تو سیگا میل کا استعمال ہوگا، اس وجہ سے ربی کا، ٹھیک ہے۔ اور العظیم جو کہ عظیم ہے، تو کیا کہا کہ اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو، اور یہی ہے جو ہم سبحانک اللہم سبحان اللہ العظیم اپنے رکوع میں پڑھتے ہیں۔ تو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس حکم بتایا، کس کو دیا؟ ہمارے پیارے نبی علیہ السلام کو۔ سورہ الحاقہ کی آیت 52 میں فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ العظیم، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے سورہ اعلیٰ کے اندر سَبِّحْ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَىٰ، جو ہم سجدے میں پڑھتے ہیں۔ وہ برتر اور عظیم ہے، یعنی اس سے بالاتر اور بزرگ تر ہے کہ کوئی اس کا ہمسر ہو سکے، اور اس کی ذات، صفات، اختیارات اور حقوق میں سے کسی چیز میں بھی حصہ دار بن سکے۔ اس لیے یہ دونوں نام اللہ تعالیٰ کے اکٹھے آتے ہیں، علی عظیم۔ اگلا اللہ تعالیٰ کا پیارا نام الثواب، التواب، یہ تے ہے، التواب، تواب، بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، بہت زیادہ معاف کرنے والا۔ توبہ کے اصلی معنی جو سے ہیں رجوع کرنے کے ہیں، پلٹنے کو کہتے ہیں، پلٹ کے آنا۔ اگر کوئی غلطی کر لی ہے تو کیا کرنا ہے؟ پلٹ کے اس کی طرف رجوع کرنا، اس کو توبہ کہتے ہیں۔ بندے کی طرف سے توبہ کا معنی یہ ہوتے ہیں کہ وہ سرکشی سے پاس آ گیا ہے اور واپس اپنی بندگی، جو اللہ تعالیٰ کی بندگی ہمارے اوپر لازم ہے، طریق کے بندگی کی طرف واپس آ گیا ہے۔ اور خدا کی طرف سے توبہ کا معنی کیا ہے؟ کہ وہ اپنے شرمسار غلام کی طرف رحمت کے ساتھ متوجہ ہو گیا ہے، پھر اس سے اس کی نظر عنایت اس کی طرف مائل ہو گئی ہے۔ جی ہمارے پاس ریڈر ہیں۔ گناہ کے بعد بندے کا خدا سے توبہ کرنا یہ معنی رکھتا ہے کہ ایک غلام جو اپنے آقا کا نافرما بن گیا تھا، اسے منہ پھیر لیا تھا، اب اسے اپنے کیے پر پشیمانی ہے اور وہ اطاعت و فرما برداری کی طرف پلٹ آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں معافی صرف ان بندوں کے لیے ہے جو قصدن نہیں بلکہ نادانی کی بنا پر قصور کر بیٹھتے ہیں، اور جب ان کی آنکھوں پر سے جہالت کا پردہ ہٹ جاتا ہے تو وہ شرمندہ ہو کر اپنے قصور کی معافی مانگ لیتے ہیں۔ ایسے بندے جب بھی اپنی غلطی پہ نادم ہو کے اپنے آقا کی طرف، اپنے رب کی طرف، اپنے خدا کی طرف، اپنے الرحمن الرحیم کی طرف پلٹیں گے تو اس کا دروازہ کھلا ہوا ہی پائیں گے۔ این ترگے ماں ترگے نومیدی نیست، 100 بار اگر توبہ شکستی بازا، مگر توبہ ان کے لیے نہیں ہے جو اپنے خدا سے بے خوف اور بے پرواہ ہو کر تمام عمر گناہ پہ گناہ ہی کیے چلے جائیں، اور پھر عین اس وقت جب موت کا فرشتہ آ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور پھر معافی مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھے ایک موقع دے دے، اب مجھے موقع دے دے۔ تو اسی مضمون کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں فرمایا ہے کہ ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہے، یقبل، قبول کرتا ہے، توبۃ العبد، بندے کی توبہ، معلوم یو غرغرو، جب تک کہ اس کے اوپر یہ جو حالت نزاع جو ہوتی ہے، موت کا اثار یا حالت نزاع شروع نہیں ہو جاتی ہے، تو اس کا تو مطلب کیا ہوا کہ اللہ بندے کی توبہ اسی وقت تک قبول کرتا ہے جب تک سارے موت شروع نہ ہوں۔ تو جیسے شروع ہو جائیں گے کہ اب تو میں تو گیا، تو اس وقت توبہ کی ہوئی کام نہیں آئے گی، کیونکہ امتحان کی مہلت جب پوری ہو گئی اور کتاب زندگی ختم ہو چکی تو اب پلٹنے کا کون سا موقع ہے؟ اسی طرح جب کوئی شخص کفر کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو جائے اور دوسری زندگی کی سرحد میں داخل ہو کر اپنی آنکھوں سے دیکھ لے کہ معاملہ اس کے تو برعکس ہے جو وہ دنیا میں سمجھتا رہا، تو اس وقت معافی مانگنے کا کوئی موقع نہیں ہے۔ قرآن اس تجزیے کی تردید کرتا ہے کہ گناہ کے نتائج لازمی ہیں اور بہرحال انسان کو بھگتنے ہی ہوں گے۔ یہ انسان کے اپنے خود ساختہ گمراہ کن نظریات میں سے ایک بڑا گمراہ کن نظریہ ہے، کیونکہ جو شخص ایک مرتبہ گناہ کارانہ زندگی میں مبتلا ہو گیا اسی کو یہ نظریہ ہمیشہ کے لیے مایوس کر دیتا ہے، اور اگر اپنی غلطی پر
متنبع ہونے کے بعد وہ سابق کی تلافی اور آئندہ کے لیے اصلاح کرنا چاہتا ہے تو یہ اسے کہتا ہے کہ تیرے بچنے کی اب کوئی امید نہیں، جو کچھ تو کر چکا ہے اس کے نتائج بہرحال تیری جان کے لاگو ہی رہیں گے۔ قرآن اس کے برعکس بتاتا ہے کہ بلائی کی جزا، برائی کی سزا دینا بالکل اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ تمہیں جس بلائی پر انعام ملتا ہے وہ تمہاری بلائی کا طبعی نتیجہ نہیں ہے بلکہ اللہ کا فضل ہے، چاہے عنایت فرمائے چاہے نہ فرمائے۔ تو اسی طرح جس برائی پر تمہیں سزا ملتی ہے وہ بھی برائی کا طبعی نتیجہ نہیں ہے کہ لازماً مرتب ہو کے ہی رہے گی، بلکہ اللہ تعالیٰ پورا اختیار رکھتا ہے کہ چاہے وہ معاف کر دے اور چاہے سزا دے دے۔ البتہ اللہ کا فضل اور اس کی رحمت اس کی حکمت کے ساتھ ہم رشتہ ہیں۔ اللہ کا فضل کس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ اس کی رحمت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، چونکہ وہ حکیم ہے اس لیے اپنے اختیارات کو اندھادھند استعمال نہیں کرتا۔ جب کسی بھی پہ بھی بلائی پر انعام دیتا ہے تو یہ دیکھ کر ایسا کرتا ہے کہ بندے نے سچی نیت کے ساتھ اس کی مرضی کے لیے، اپنی مرضی کے لیے نہیں، اپنے رب کی مرضی کے لیے بلائی کی تھی، اور جس بلائی کو وہ رد کر دیتا ہے اسے اس بنا پر رد کر دیتا ہے کہ اس کی ظاہری شکل تو لگتا ہے نا، یہ جتنے بھی سورہ معون میں انہی کا تو ذکر کیا گیا، دکھاوے کیا، یتیموں کا، مساکینوں کا، نماز، ہر چیز دکھاوے کی کر رہے ہیں، تو دیکھنے میں تو ہمیں تو اچھا لگتا ہے لیکن وہ تو رب جانتا ہے نا۔ تو اس کی ظاہری شکل تو اچھی لگتی ہے مگر اندر اپنے رب کی رضا جوئی کا خالص جذبہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح وہ سزا اس قصور پر دیتا ہے جو باغیانہ جسارت کے ساتھ کیا جاتا ہے اور جس کے پیچھے شرمساری کے بجائے مرتکب مزید ارتکاب جرم کی خواہش موجود ہوتی ہے۔ مجھے سورہ بقرہ کی آیات، کچھ آیات کا مفہوم یاد آ رہا ہے کہ اس میں یہ جو جوس تھے، یہود جو ان سے تھے، ان کا بتایا گیا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب کوہ طور اٹھایا ان پہ تو ان کو کہا کہ سنو، تو کہتے ہیں کہ سمینا، کہ ہم سن رہے ہیں لیکن دل میں کیا کہہ رہے تھے کہ ہم انکار کر رہے ہیں۔ مجھے اس کی وہ عربی میں وہ اس کا لفظ بھول گیا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں آگے سے کیا کہتے ہیں کہ ہم مان نہیں رہے ہیں، دل میں کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں مان رہے، منہ سے کہہ رہے تھے کہ ہم سن رہے ہیں کہ اللہ تو جو کہہ رہا ہے، تو وہ تو میرے رب کو بتا تھا نا۔ تو وہی بات کہ ہمیں سنانے کے لیے دوسرے لوگوں کو لگے بھئی اس نے تو معافی مانگ لی تھی، اب کیا ہوا بیچارے کو، آپ کو کیا پتا۔ تو اللہ تعالیٰ دلوں کی باتوں کو جانتا ہے، تو اور اپنی رحمت سے معافی اس قصور پر دیتا ہے جس کے بعد بندہ اپنے کیے پر شرمندہ ہوتا ہے اور آئندہ کے لیے اپنی اصلاح پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ بڑے سے بڑے مجرم، کٹے سے کٹے کافر کے لیے بھی خدا کے ہاں مایوسی اور نا امیدی کی کوئی موقع نہیں، بشرطے کہ وہ اپنی غلطی کا اعتراف، اپنی نافرمانی پر ندم اور بغاوت کی روش کو چھوڑ کر اطاعت کی روش اختیار کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ جی ہمارے ساتھ ریڈر ہیں۔ سچی توبہ کا لازمی تقاضا ہے کہ جو برائی کسی شخص نے پہلے کی ہے اس کی تلافی کرنے کی وہ اپنی حد تک پوری کوشش کرتا، اور جہاں تلافی کی کوئی صورت ممکن نہیں ہوتی ہے تو وہاں اللہ سے معافی مانگے اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے اس داغ کو، اس دبے کو جہاں پہ غلطی کی ہے اس کو دھوتا رہے جو اس نے اپنے دامن پہ لگا لیے ہیں۔ لیکن کوئی توبہ اس وقت تک حقیقی توبہ نہیں ہوتی جب تک کہ وہ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے نہ ہو۔ کسی دوسری وجہ سے یا کسی اور غرض سے کسی برے فعل کو چھوڑ دینا سرے سے توبہ کرنے کی تعریف میں نہیں آتا۔ ان صاحبوں کو اللہ کے دربار سے جو معافی ملی ہے، حاشیہ نمبر 3 میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ ان صاحبوں سے مراد وہ 3 اصحاب ہیں جن کا ذکر سورہ توبہ کی آیت 118 میں آیا ہے، وَلَثَلَاثَةِ الَّذِينَ، کہ ان لوگوں پر، ثلاثہ کہتے ہیں 3، اللہ دینا وہ لوگ خُلِفُوا، تو اس میں ان کے نام ہیں کعب بن مالک، حلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیہ، ان کا رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ ان کے نام تھے، اور ان کے اوپر انشاءاللہ آپ ضرور پڑھیے گا۔ تو ان کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے جب معافی مانگی تو کیا حال تھا۔ تو ان تینوں کو اللہ تعالیٰ کے دربار سے جو معافی ملی ہے اس معنی کہ اس معافی کے انداز بیان میں جو رحمت اور شفقت ٹپک رہی ہے، اس کی
वजह उनका वो इखलास है जिसका सबूत उन्होंने 50 दिन की सख्त सजा के दौरान में दिया था। अगर कसूर करके वो अकड़ते और अपने लीडर की नाराजगी का जवाब गुस्से और अनाज से देते और सजा मिलने पर उसी तरह बिफरते जिस तरह किसी खुद परस्त इंसान का गुरूर नफ्स जहम खाकर बिफरा करता है, और मकाते के दौरान मतलब कता तलखी हो जाने के दौरान में इसका तर्ज अमल ये होता है कि हमें जमात से कट जाना गवारा है, मगर अपनी खुदी के बुत पर चोट खाना गवारा नहीं है। और ये सजा का पूरा जमाना वो इस दौड़ धूप में गुजारते हैं कि जमात के अंदर बदली फैलाएं और बददिल लोगों को ढूंढ ढूंढ कर अपने साथ मिलाएं, ताकि एक जत्था तैयार हो जाए। तो माफी कैसी? उन्हें तो ये बिल्कुल ही जमात से काट फेंका जाता, और इस सजा के बाद उनकी अपनी मुंह मांगी सजा उनको दी जाती कि जाओ अब अपनी खुदी के बूथी को जाके पूछते रहो। तो अलायक कलमतुल हक की जद्दोजहद में हिस्सा लेने की सादत तुम्हारी नसीब में कभी नहीं आएगी। लेकिन यही तीनों असहाब कौन से? काब बिन मालिक, हलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रुबिया, इन्होंने कड़ी से कड़ी आजमाइश के मौके पे भी ये रास्ता इख्तियार नहीं किया। मैं यहाँ पे आपको ये बताती चलूँ कि हजरत काब बिन मालिक जो से थे बहुत अच्छे जंगजू भी थे। तो इनको उधर से रोमन एम्पायर से उन्होंने कहा कि उनको पता लगा कि भाई नबी अलैहिस्सलाम ने इन तीनों से कहा है कि कता तलामी कता तलक हर चीज कर लो, और एंड पे जाके कहा कि अपनी कुरान पाक में है कि अपनी बीवियों से भी अलहदा हो जाओ और अकेले। तो सोचे क्या गुजरी होगी इन लोगों पे। तो इनको उन्होंने खत लिख के भेजा उसने कि तुम हमारी तरफ आ जाओ। तो अगर ये तुम्हारा जो आका है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तुम्हें एक्सेप्ट नहीं करे, हमारे पास आ जाओ तुम। तो उन्होंने वो उस खत का जिक्र ही नहीं किया, जला के साइड पे लगा दिया कि नहीं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर जो था वो ये बताता है कि सच्चे कितने थे। ठीक है। लेकिन इन तीन साहिबों ने इस कड़ी समाज के मौके पे भी ये रास्ता इख्तियार नहीं किया, अगरचे ये भी उनके लिए खुला हुआ था। उनके बरक्स उन्होंने वो रवश इख्तियार की जो मैंने बताया ना आपको, उसकी बात कर रही हूँ। जो अभी आप देख आए हैं, इस रवश को इख्तियार करके उन्होंने साबित कर दिया कि खुदा परस्ती ने उनके सीने में कोई बुत बाकी नहीं छोड़ा है जिसे वो पूछते, और अपनी पूरी शख्सियत को उन्होंने राह खुदा की जदोजहद में लगा रखा। और वो अपनी वापसी की कश्तियां इस तरह जलाकर इस्लामी जमात में आए कि आप यहाँ से पलट कर कहीं वो जा ही नहीं सकते। यहाँ की ठोकरें खाएंगे, इधर ही मर जाएंगे, इधर ही खपेंगे। किसी दूसरी जगह बड़ी से बड़ी भी इज्जत मिलती हो, अगेन वो खत याद होना चाहिए आप तो यहाँ की जिल्लत छोड़कर इसे लेने नहीं जाएंगे। इसके बाद अगर उन्हें उठा के सीने से ना लगा लिया जाता और क्या, तो फिर क्या किया जाता? तो इन तीनों की फिर कुरान पाक में बकायदा बताया गया सूरह तौबा में। तो सूरह तौबा ही इसी वजह से इस सूरह तौबा की शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं आती है। यही वजह है कि अल्लाह ताला इनके माफ़ी का जिक्र अपनी शफकत बड़े अल्फाज में करता है, कहता है कि हम उनकी तरफ पलटे ताकि वो हमारी तरफ पलट आए। इन चंद लफ्जों में इस हालत की तस्वीर खींच दी गई है कि आका ने पहले तो इन बंदों से नजरें फेर ली, मगर जब वो भागे नहीं, दिल शिकस्ता होकर उसके दर पर बैठ गई है कि मैं इधर से ही हमें मिलनी है। तो उनकी शान वफादारी देखकर अल्लाह से, आका से खुद ही ना रहा गया। जोश मोहब्बत से बेकरार होकर वो आप ही निकल आया था कि उन्हें दरवाजे से उठा लाए। इसी तरह हजरत अबू लबाबा जो से थे, उनके साथ भी ये मामला हुआ था। हजरत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंजर और उनके 6 साथियों का मामला। अबू लुबाबा जो से थे, उन लोगों में से थे जो बैत उकबा के मौके पर हिजरत से पहले इस्लाम ले आए थे। फिर इन्होंने जंग बदर में, ओहद में और दूसरे मार्कों में भी ये बराबर के शरीक रहे हैं। लेकिन जब गजवा तबूक के मौके पे क्या हुआ, क्योंकि गजवा तबूक जो सी थी ना, इसी पे तो ये तीनों जो से थे हमारे सहाबी, काब बिन मालिक, हलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रुबिया जो से थे ना, ये शामिल नहीं हो सके क्योंकि ये कहीं और जंग से आ रहे थे। तो आगे इन्होंने कहा कि हम हमारे पास हर चीज़ तो तैयार है, तो घोड़े भी हमारे अच्छे हैं, तो हम एक दिन की मुसाफत से भी ना इनको, इस काफिले को ना तबूक के मौसम जो है उसको हम कैच कर लेंगे, पकड़ लेंगे, उसमें जा मिलेंगे। तो वो शैतान ने ऐसे उनसे वो गलतियां करवाई कि सुस्ती करवाई
کہ پیچھے رہتے رہتے پیچھے ہی رہنے والوں میں سے ہوئے وہ۔ تو یہ ہوا تھا۔ تو یہ حضرت ابو لبابہ جو سے تھے، تبوک کے موقع پہ انہوں نے کیا کیا، کیونکہ ان کو بھیجا، کیونکہ ان لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ انہوں نے نا اسلام قبول کیا ہوا ہے۔ تو انہوں نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا۔ تو انہوں نے کیا کیا، اس موقع پہ نفس کی کمزوری نے غلبہ کیا، اور یہ عذر شرعی کے بغیر ہی بیٹھے رہ گئے۔ ایسے مخلص ان کے دوسرے ساتھی بھی تھے، ان سے بھی یہ کمزوری سرسد ہو گئی تھی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس تشریف لے کے آئے، ان لوگوں کو پتہ لگا کہ پیچھے رہ جانے والوں کے متعلق اللہ اور رسول کی کیا رائے ہے، تو انہیں سخت ندامت ہوئی۔ قبل اس کے کہ کوئی پاس پرس ہوتی، انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ دیا اور کہا کہ ہم پر خواب اور خور حرام ہے، مطلب ہے کہ ہم کھائیں گے بھی نہیں اور سوئیں گے بھی نہیں جب تک ہمیں معاف نہیں کر دیا جاتا، یا ہماری ادھر ہی مر جائیں گے، مطلب کھانا نہیں کھا رہے اور سو بھی نہیں رہے۔ چنانچہ کئی روز تک انہوں نے اپنے آپ کو بغیر کھانے پینے کے، بغیر نیند کے اپنے آپ کو درہ سے باندھے رکھا۔ تو صرف نماز کے لیے کھلواتے تھے، اور اگر کوئی حاجت ہوتی تھی تو اس کے لیے، اس کے بعد پھر کہتے تھے کہ مجھے باندھ دو درہ سے نا۔ تو یہاں تک کہ بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ حقیقت جب انہیں بتایا گیا کہ اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں معاف کر دیا ہے، تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ہماری توبہ میں بھی یہ بھی شامل ہے کہ جس گھر کی آسائش نے ہمیں فرض سے غافل کیا، اسے اور اپنے تمام مال کو خدا کی راہ میں دے دیں۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سارا مال دینے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک تہائی کافی ہے۔ چنانچہ انہوں نے اسی وقت فی سبیل اللہ وقف کر دیا۔ اس قصے پر غور کرنے سے ہمیں صاف پتہ لگ جاتا ہے کہ خدا کے ہاں معافی کس قسم کی کمزوریوں کے لیے ہے۔ یہ سب حضرات جن کا بھی ہم نام لے کے چار لے کے آئے ہیں، ان کے نام کا ذکر کیا ہے، جن کا قرآن پاک میں بھی آیا ہے، یہ عادی غیر مخلص نہیں تھے، بلکہ ان کا پچھلا کارنامہ زندگی ان کے اخلاص سے ایمانی پر دلیل تھا۔ ان میں سے کسی نے بھی کبھی بھی کوئی عذر پیش نہیں کیا، نہ کوئی بہانے بنائے، بلکہ اپنے قصور کو خود ہی مان لیا، جیسے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے قصور کو مانا۔ تو انہوں نے بھی اعتراف قصور کے ساتھ اپنے طرز عمل سے ثابت کر دیا کہ وہ واقعی نہایت نادم اور اپنے اس گناہ کی تلافی کے لیے سخت بے چین ہے۔ گناہوں کی تلافی کے لیے زبان اور قلب کی توبہ کے ساتھ ساتھ عملی توبہ بھی ہونی چاہیے، اور عملی توبہ کی ایک شکل یہ ہے کہ آدمی خدا کی راہ میں مال خیرات کرے۔ اس طرح وہ گندگی جو نفس میں پرورش پا رہی تھی اور جس کی بدولت آدمی سے گناہ کا صدور ہوا تھا، غرور ہو جاتی ہے، دور ہو جاتی ہے، اور خیر کی طرف پلٹنے کی استعداد بڑھتی ہے۔ گناہ کرنے کے بعد اس کا اعتراف کرنا ایسا ہی ہے جیسے ایک آدمی جو گڑھے میں گر گیا تھا اپنے گرنے کو خود محسوس کر لے، پھر اس کا اپنے گناہ پر شرمندہ ہونا یہ معنی رکھتا ہے کہ وہ اس گھڑے کو اپنے لیے نہایت بری جگہ سمجھتا ہے اور اپنی اس حالت سے سخت تکلیف میں ہے، پھر اس کا صدقہ، خیرات اور دوسری نیکیوں سے اس کی تلافی کرتا ہے، اس کی کوشش کرتا ہے، گویا گھڑے سے نکلنے کے لیے وہ ہاتھ پاؤں مارتا ہے۔ اور اس کا جو سا لیا گیا ہے وہ سورہ توبہ اور سورہ حاشیہ 99 اور سورہ توبہ جو سی ہے 230 اور 231 آیا۔ تو ارشاد باری تعالیٰ سے ہمیں کیا پتہ لگتا ہے کہ قصور کرنے والا بھی اگر توبہ کر کے اپنے رویے کی اصلاح کر لے گا اور برے عمل کے بجائے نیک عمل کرنے لگے گا، تو میرے ہاں اس کے لیے عفو کا، معافی کا، درگزر کا دروازہ کھلا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی نادانستگی میں ایک قبطی کو قتل کر کے مصر سے نکل پڑے تھے۔ اس کے فوراً بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی تھی کہ ربی انی ظلمت، کہ میرے رب میں ہی ہوں، ظلمت اپنے اوپر میں نے ظلم کیا ہے، نفسی اپنی جان پہ، فاغفر لی تو مجھے تو معاف کر دے۔ تے پروردگار میں اپنے نفس پر ظلم کر گزرا ہوں، اپنی جان پہ میں ظلم کر رہا ہے میں نے، تو مجھے معاف کر دے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اسی وقت انہیں معاف بھی کر دیا۔ اور کیا کہا اللہ تعالیٰ نے سورہ قصص میں، فَغَفَرَ لَهُ، تو پھر میں نے اس کو معاف کر دیا۔
तो गुनाहगार की तौबा कबूल कर लेना और उसे सजा देने की बजाय जन्नत अता फरमा देना अल्लाह पर वाजिब नहीं है, बल्कि ये सरासर उसकी इनायत और मेहरबानी होगी कि वो माफ भी करता है और इनाम भी देता है। बंदे को इस माफी की उम्मीद तो जरूर रखनी चाहिए, मगर इस भरोसे पे गुनाह नहीं करना चाहिए कि तौबा से मैं तौबा करूंगा माफी तो मिल ही जाएगी, चलो गुनाह ही कर लूं कोई। तो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। रहा तौबा का शरई मफहूम, तो इसकी तशरीह हमें इस हदीस में मिलती है जो इब्ने अबी हातम ने ज़ुर्र बिन हुबैश के वास्ते से नकल की है। वो कहते हैं कि मैंने हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, अभी जिनका ऊपर जिक्र आया सूरह तौबा में, तीनों तीनों आदमियों में से एक जो पहले वाले थे, ये यंग थे थोड़े। तौबा नसूह का मतलब पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही सवाल किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इससे मुराद ये है कि जब तुमसे कोई कसूर हो जाए और तुम अपने गुनाह पर शर्मिंदा हो जाओ, फिर शर्मिंदगी के साथ इस पर अल्लाह ताला से इस्तगफार करो और आइंदा कभी भी इस फेल को दोबारा नहीं करोगे। तो यही मतलब हज़रत उमर, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से भी मनकूल है। और एक और रिवायत में है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तौबा नसूह की तारीफ कुछ इस तरह बयान की है कि तौबा के बाद आदमी गुनाह का आदा मतलब उसका नियत करना तो दरकनार, सोचना तो दरकनार, उसके इत्काब का इरादा तक नहीं करता। इब्न जरीर में है हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक मर्तबा एक बुद्धू को जल्दी जल्दी तौबा और इस्तगफार के अल्फाज बयान उसकी जुबान से अदा करते सुना तो फरमाया ये तौबा तो कज़्ज़ाबीन है। कज़्ज़ाबीन कहते हैं झूठे को, तो ये सही तौबा नहीं है। तो उसने पूछा ये फिर सही तौबा क्या है? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि उसके साथ 6 चीजों का होना जरूरी है। जो कुछ हो चुका है उस पे नादम हो, जिन फराइज से गफलत हुई है उनको अदा करो, जिसका हक मारा हो उसको वापस कर दो, जिसको तकलीफ पहुंचाई है उसे माफी मांग लो, आइंदा के लिए अज़म कर लो कि इस गुनाह का आदा नहीं करोगे, और लास्ट वन, अपने नफ्स को अल्लाह की इताअत में घुला दे, उसके लिए छोड़ दे, और जिस तरह तूने अब तक इससे माफियत का हुगर बनाए रखा था और उसको तात की तलही का मजा चखाओ, जिस तरह अब तक तू उसे मासियतों की हिलावत का मजा चखाता रहा है। तौबा के सिलसिले में चंद अमूर और भी हैं जिन्हें हमें अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। अव्वल ये कि तौबा दर हकीकत किसी मासियत पर इसलिए नादम होना है कि वो अल्लाह की नाफरमानी है, वरना किसी भी गुनाह से इसलिए परहेज का ये वादा कर लेना कि वो मसलन सेहत के लिए नुकसानदेह है या किसी बदनामी या माली नुकसान का जरिया है, तो तौबा के तरीक में नहीं आएगा। दूसरा ये कि जिस वक्त आदमी को एहसास हो जाए कि इससे अल्लाह ताला की नाफरमानी हुई है, उसे उसी वक्त तौबा करनी चाहिए और जिस शक्ल में भी मुमकिन हो बगैर किसी देर के उसकी तलाफी कर देनी चाहिए, उसे टालना मुनासिब नहीं है। तो तीसरा ये कि तौबा करके बार बार इसे तोड़ते ही चले जाना, तौबा को क्या खेल बना लिया है, और उसी गुनाह का बार बार इरादा करते जाना और जिससे तौबा की गई हो, तो तौबा के छोटे होने की दलील है, क्योंकि छोटे मतलब झूठे होने की दलील है, क्योंकि तौबा की असल रूह जो सी है वो गुनाह पर शर्मिंदा होने की है, और बार बार की तौबा शिकनी, बार बार अपनी तौबा को तोड़ देना इस बात की अलामत है कि इसके पीछे कोई शर्मशारी ही नहीं है, कोई शर्मिंदगी ही नहीं है। चौथा ये कि जो शख्स सच्चे दिल से तौबा करके ये अज़म कर चुका हो कि फिर इस गुनाह का वो दोबारा मुर्तकब नहीं होगा, उससे अगर किसी कमजोरी, इंसानी बुशरा कमजोरी मतलब कि बशर की कमजोरी की बिना पर उसे उसी गुनाह का दोबारा उससे वो गुनाह हो जाता है, तो पिछला गुनाह ताज़ा नहीं होगा, अलबत्ता उसे उस बाद वाले गुनाह पर दोबारा तौबा करनी चाहिए और ज्यादा सख्ती के साथ इरादा करना चाहिए कि आइंदा वो तौबा शिकनी का, तौबा को तोड़ने का मुर्तकब नहीं होगा। पांचवा, हर मर्तबा जब मासियत याद आ जाए तो तौबा की तजदीद करना लाजमी नहीं है, बल्कि अगर उसका नफ्स अपनी साबित गुनाहगाराना जिंदगी की याद से लुत्फ ले रहा है तो बार बार तौबा करनी चाहिए, यहाँ तक कि गुनाहों की याद उसके लिए लज्जत की बजाय शर्मिंदगी का सबब बने।
इसलिए कि जिस शख्स ने फिर वाक़या खुदा के खौफ की बिना पर मासियत से तौबा की हो और वो इस हयात से लज़्ज़त नहीं ले सकता कि वो खुदा की नाफरमानी करता रहा है, उससे लज़्ज़त लेना इस बात की अलामत है कि खुदा के खौफ ने उसके दिल में अभी तक जड़ ही नहीं पकड़ी है, उसकी रूट ही नहीं बनी है, तो फिर तौबा किस चीज़। तो अत-तव्वाब, माशाल्लाह, ये हमने अभी पढ़ा। अब अगला जो नाम अल्लाह ताला का है वो अल हलीम है, बड़ा ही बुर्दबार। सूरह बकरा की आयत 225। वलाकिन वलाकिन यू आखिजुकुम बिमा कासबत कुलूबुकुम वल्लाहु गफूरुन हलीम। हलीम मतलब बड़ा ही बुर्दबार। इसी तरह हमारे पास आयात हैं सूरह बकरा की ही 235 और 263। आली इमरान में आयत 155, सूरह निसा की आयत 12, माइदा की आयत 101, सूरह हज की आयत 59 और तकाबन की आयत 17 में बतौर इसमें इलाही बयां हुआ है। और इसके अलावा सूरह अल इसरा में भी आयत 44 में वलाकिल्ला तफक़हूना तस्बीहहुम इन्नहु काना हलीमन गफूरा। सूरह अल अहज़ाब की आया 51 में वकान अल्लाहु अलीमन हलीमा, और अल्लाह ही अलीम है, जानने वाला है और हलीम है। और सूरह फातिर की आया 41 में इन्नहु काना हलीमन गफूरान, बेशक अल्लाह बड़ा हलीम और दरगुजर फरमाने वाला है। हलीम उसको कहते हैं जो अपने मिजाज पर काबू रखता हो, ना गुस्सा और दुश्मनी और मुखालफत में अपने आप पे से बाहर हो, ना मोहब्बत और दोस्ती और तल्लुक़ के खातिर में हद इतदाल से तजावुज कर जाए। तो ये है मेरे रब का नाम हलीम। हम जो हलीम खाते हैं हमारे देसी लोग, वो हलीम नहीं होती, वो या तो लहम से निकली है लहीम, या दालों से निकली है दलीम, हलीम नहीं है। तो आज के बाद आप कोशिश करें कि आपने हलीम नहीं बोलना। हलीम मेरे अल्लाह का प्यारा नाम है, जो अपने मजाज पे काबू रखता हो, ना गुस्सा करता हो, ना दुश्मनी और मुखालफत में अपने आपे से बाहर हो, आउट ऑफ द रेत ना हो जाए वो, और ना ही मोहब्बत और दोस्ती और किसी और की तल्लक की वजह से अपनी हद से गुजर जाए। लोगों की छोटी छोटी लग्जशों और कमजोरियों की वजह से इनकी बड़ी बड़ी खिदमत और कुर्बानियों पर पानी फेर देने वाला नहीं है मेरा रब। वो उनसे दरगुजर फरमाएगा और उनके कसूर को माफ कर देगा। मुखलिस अहले ईमान के साथ साथ अल्लाह ताला का मामला उस तंग दिल आका का सा नहीं है जो बार बार पर गिरफ्त करता है, पकड़ करता हो और एक जरा सी गलती पर अपने मुलाजम की सारी खिदमतों का, वफादारियों पर पानी फेर डालता हो। अब देखें हमारे ओहद में जो सहाबा उस चोटी से नीचे उतर आए थे, अपनी गलती पे नादा हुए, तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ही सूरह आले इमरान में ही उनको बताया कि मैंने माफ कर दिया है इनको। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने उनकी बाकी जो जद्दोजहद की, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, हर तरह की जो रुकावटें, सख्तियाँ कुरैश की, अहले मक्का की बर्दाश्त की, तो उसके ऊपर अल्लाह ताला ने पानी नहीं, हर चीज़ को ज़ीरो से मल्टीप्लाई नहीं कर दिया, सिर्फ उसी गलती की माफ़ी दे दी। ठीक है, वो फियाज है, करीम आका है, जो बंदा उसका वफादार हो, उसकी खताओं पर चश्म पोशी से काम लेता है और जो कुछ भी खिदमत में उससे हो सकती है वो उतना ही उस बंदे की कदर करता है। ये उसका हिल्म ही तो है कि तुम उसकी जनाब में गुस्ताखियों पे गुस्ताखियां ही करे चलते हो, वो उसी पर तरह तरह के बुहतान तराशते हो, और फिर भी वो रब जो सा है, हिल्म की वजह से दरगुजर करी जा रहा है। ना वो हमारा रिज़्क बंद कर रहा है, ना हमें अपनी नेमतों से महरूम करता है। हर गुस्ताख पे फौरन बिजली नहीं गिराता, फिर भी
اس کی بردباری، اس کے درگزر، اس کا معاف کرنا ہی ایک کرشمہ ہے کہ وہ انفراد کو بھی اور قوموں کو بھی سمجھنے کا، سنبھلنے کے لیے کافی مہلت دیتا ہے۔ انبیاء علیہ السلام اور مصلحین اور مبلغین کو ان کی فہمائش اور رہنمائی کے لیے بار بار اٹھاتا رہتا ہے، اور جو بھی اپنی غلطی کو محسوس کر کے سیدھا راستہ اختیار کر لیتا ہے، اس کی پچھلی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ دائی حق کے لیے جو صفات سب سے زیادہ ضروری ہیں، جو ہم دائی حق اللہ تعالیٰ کی چیزوں کو آگے پھیلانے کے لیے کیا ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ اسے نرم ہونا چاہیے، متحمل ہونا چاہیے، عالی ظرف ہونا چاہیے، اس کو اپنے ساتھیوں کے لیے شفیق، آمد و ناز کے لیے رحیم، اور اپنے مخالفوں کے لیے حلیم ہونا چاہیے۔ اس کو اپنے رفقا کی کمزوریوں کو بھی برداشت کرنا چاہیے اور اپنے مخالفین کی سختیوں کو بھی۔ اسے شدید سے شدید اشتعال انگیز مواقع میں بھی اپنے مزاج کو ٹھنڈا رکھنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے آگ جو ہے وہ شیطان ہے۔ نہایت ناگوار باتوں کو بھی اعلی ظرفی کے ساتھ ٹال دینا چاہیے، مخالفوں کی طرف سے کیسی ہی سخت کلامی کیوں نہ ہو، بہتان تراشی، ہمارے نبی علیہ السلام کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا، ان کے صحابہ کرام کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا، ایذا رسانی پہنچائی گئی، شریرانہ مزاحمت کا اظہار ہو تو کیا کرنا چاہیے، اس کو درگزر کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارا اللہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار کیا کہہ رہے ہیں، وَاصْبِرْ، صبر کرو، صبر کرو۔ تو سخت گری، درست ہوئی، تلخ گفتاری، منتقمانہ اشتعال طبع اس کام کے لیے زہر کو حکم رکھتا ہے، اور اس سے کام بگڑتا ہے، بنتا نہیں ہے۔ اسی چیز کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ ایسا بیان فرمایا ہے کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ غضب اور رضا دونوں حالتوں میں عدل کی بات کہوں، جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، اور جو مجھے میرے حق سے محروم کر دے میں اسے اس کا حق دوں، اور جو میرے ساتھ ظلم کرے میں اس کو معاف کر دوں۔ تو معاف کر دیا تھا نا طائف کے لوگوں کو۔ تو اللہ جس کے تمام